हर तरफ मुकम्मल सन्नाटा तारी था। मैंने कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर झांका। नशिस्तगाह में रोशन एक कुमकुमे के अलावा हर तरफ नीम तारीकी थी। मैं बाहर निकला और दबे पांव आगे बढ़ा। बावर्ची खाने और खाने के कमरे वाली राहदारी में रोशनी न होने के बराबर थी, मगर मुझे आगे बढ़ने में कोई दुश्वारी पेश न आई, क्योंकि राहदारी के आखिरी सिरे पर वाक़े कमरे के दरवाजे से झांकती रोशनी मेरी रहनुमाई के लिए काफी थी। मैं स्टोर रूम के दरवाजे पर पहुंचा तो सामने असलम अली चारपाई पर नीम दराज नजर आया। वो मेरे ही इंतजार में जाग रहा था। हम दोनों ने बाहमी मशवरे से फैसला किया कि असलम अली क्वार्टर में कयाम करने की बजाय स्टोर रूम में अपना डेरा जमाएगा, ताकि किसी हंगामी सूरत हाल में बर वक्त रूबा अमल हो सके। उसकी फरमाइश पर पूर्णिमा ने उसे बखुशी इजाजत दे दी थी। असलम अली मुझे देखकर उठ बैठा और मुझे अपने पास बैठने का इशारा किया। मैं जैसे ही बैठा उसने पुरजोश लहजे में कहा, यार तुमने मुझे अपने साथ बड़ौदा ले जाने का कमाल नाटक किया। मुझे लग रहा है मेरे इनकार करने पर वो खबीस रतन भी मेरी वफादारी का कायल हो गया है। मैंने कहा, दरअसल मुझे ये फिक्र लगी हुई है कि कहीं उसे हम दोनों के गठजोड़ का शक न हो जाए। तुम मौका पाते ही उससे कुछ ऐसी बातें करना कि जैसे मेरा इसके घर में जरूरत से ज्यादा अमल दखल तुम्हें कुछ ज्यादा अच्छा नहीं लग रहा, बल्कि तुम लोगों के साथ मेरे बोईसर और तारापुर जाने पर भी अपनी नापसंदीदगी का इजहार करना। इसके दो फायदे होंगे। एक तो वो तुम्हारी वफादारी का मजीद कायल हो जाएगा, दूसरा ये कि हो सकता है वो तुम्हें एतमाद में लेकर दरखास्त करे कि तुम चोरी छुपे मेरी निगरानी करो। असलम अली ने सवालिया नजरों से मेरी तरफ देखा। मैंने कहा, यार मैं यही तो बताने तुम्हारे पास आया हूँ। मैंने उस गलीज शख्स को फोन पर बातें करते सुना है। ये स्टाफ कॉलोनी के सिक्योरिटी स्टाफ के चीफ तिरमती को हिदायत दे रहा था कि वहाँ मेरी नक्लो हरकत की मुकम्मल निगरानी की जाए, और अगर मैं किसी ममनुआ इलाके की तरफ जाऊं तो मुझे रोककर नरमी से मना कर दिया जाए। मैंने असलम अली की पेशानी पर नाराजगी की सिलवटें पड़ती देखी। कहा, इसका मतलब है ये खन्नास अभी फितनाबाजियों से बाज नहीं आएगा। मैंने कहा, इस खुश फहमी में न रहना भैया। ये एक ऐसा काला नाग है जो अपनी गर्दन हमारी गिरफ्त में आ जाने की वजह से बेबस हो गया है। अगर हमने सहल पसंदी या गफलत का मुजाहरा किया तो ये हमें डसने का मौका हरगिज जाया नहीं करेगा। असलम अली ने मेरी बात सुनकर ताईद में सर हिलाया। तभी उसे कुछ याद आ गया और वो जल्दी से बोला, भैया एक अहम मौजू पर तो हमने बात की ही नहीं। मैंने चौंक कर पूछा, कौन सी बात? उसने कहा, यही कि हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ कदम कदम पर सख्त सिक्योरिटी का सामना करना पड़ेगा। ऐसे में हथियार साथ रखना हमें किसी भी वक्त मुसीबत में फंसवा सकता है। मैंने संजीदा लहजे में कहा, ये तो तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो भाई, मगर मसला ये है कि हम निहत्ते वहाँ का रुख कैसे करेंगे? क्या पता कब हमें अपनी गर्दन बचाने के लिए हथियारों की जरूरत पड़ जाए। खाली हाथ तो हम भीगे चूजों की तरह दबोच लिए जाएंगे। कोई फैसला कुन कार्रवाई करने के लिए तो हमें हर सूरत में असलहे की जरूरत पड़ेगी। मेरी बात सुनकर उसने तशवीश भरे अंदाज में धीरे से अस्बात में गर्दन हिलाई। फिर कुछ कहने की बजाय सवालिया नजरों से मेरी तरफ देखा। मैंने बात आगे बढ़ाई। कहा, हथियारों के बगैर तो कतई गुजारा नहीं है भाई, मगर तुम्हारी ये बात भी दुरुस्त है कि किसी मौके पर हमारे कब्जे से हथियार बरामद हो गए तो लेने के देने पड़ जाएंगे। जहाँ तक मैं सोच सकता हूँ इस पेचीदा मसले का एक ही हल है असलम भाई। उसने बेताबी से कहा, बात अधूरी क्यों छोड़ देते हो भाई, तुरंत ही बता दो वो हल क्या है। मैंने कहा, मैं बेंगलोर से जान बचाकर भागा तो मुझे उस वक्त भी यही मसला दरपेश हुआ था। यानी मैं पिस्तौल साथ रखता तो किसी भी नाके पर तलाशी के दौरान में मेरी गर्दन दबोची जा सकती थी, जबकि खाली हाथ तो इस खतरनाक सफर का सोचना भी जान दांव पर लगाने के मुतरादिफ था, जैसा कि बाद में साबित भी हुआ। अगर मेरे पास पिस्तौल ना होता तो कई बार जान के लाले पड़ जाते और मैं हथियार इस्तेमाल करके ही अपनी जिंदगी बचा पाया हूँ। असलम अली ने इस बात में गर्दन हिलाई और फिर कुछ कहने की बजाय सवालिया नजरों से मेरी तरफ देखने पर इक्तिफा किया। मैंने वजाहत की। कहा, देखो बात ये है भाई, होना ये चाहिए कि हमारा हथियार बेशक हर वक्त हमारे पास मौजूद ना हो, उसे मेरी और तुम्हारी दस्तरस में जरूर होना चाहिए, यानी हम जरूरत के वक्त उसे फौरन निकाल सकें। इसके लिए मैंने ये तरीका निकाला था कि अपनी गाड़ी में ही छुपाने की कोई जगह ढूंढ लेता था या बना लेता। अब भी हमें यही करना पड़ेगा। तुम क्या कहते हो इस बारे में? असलम अली ने कुछ सानियों तक सोचने के बाद कहा, मौजूदा सूरत हाल में तो हथियार रखने का यही सबसे बेहतरीन तरीका महसूस होता है। अच्छी बात यह है कि रतन बहुत बड़ा अफसर है और मेरे ख्याल के मुताबिक कम से कम पुलिस तो उसकी गाड़ी को रोककर तलाशी लेने की जरूरत नहीं करेगी। मैंने कहा, तुम ठीक कह रहे हो भैया, मगर हमारे लिए जरूरी ये है कि खुद रतन भी हमारे पास हथियारों की मौजूदगी से बेखबर रहे। हमने अपने लिबासों में पिस्तौल छुपाए तो किसी भी इत्तेफाक की सूरत में वो आसानी नजरों में आ सकते हैं। असलम अली ने कहा, ये तो खैर बिल्कुल मुमकिन है। रतन ने लगभग सुबह 6 बजे रवानगी का कहा है।
चले मैं ऐसा करता हूँ कि रवानगी से घंटा भर पहले गाड़ी का जायजा लेता हूँ कि कहाँ सबसे उम्दगी और आसानी से पिस्तौल छुपाए जा सकते हैं। मैंने उसकी तायद की और बताया कि मैं अपनी ब्यूक में कहाँ पिस्तौल छुपाता रहा हूँ। असलम अली ने मेरी तजावीज पसंद की और उन पर अमल का इरादा जाहिर किया। इस पर मैंने अपना बरेटा निकाल कर इजाफी मैगजीन समेत उसके हवाले कर दिया। उसने बगौर उसका जायजा लिया और फिर अपने सामान में छुपा दिया। मैं उससे इजाजत लेकर अपने कमरे में आया। बोईसर रवानगी में बमुश्किल 6.5 घंटे बाकी रह गए थे, लिहाजा मैंने ताज़ा दम बेदार होने के लिए मुनासिब नींद लेने की कोशिश की। मगर तारापुर एटमी प्लांट तक रसाई का मरहला इतने करीब होने के एहसास से मुझ पर हैजानी सी कैफियत तारी थी। बिलाखिर मेरी आंख लग गई। मैं अच्छी खासी गहरी नींद सोया, मगर फिर जाने कितनी देर के बाद अचानक मेरी नींद उखड़ गई। मैं चौंका। ऐसा उमूमन उस वक्त होता था जब मेरी छठी हिस्स किसी गैर मामूली वाक़े या खतरे की निशानदही करती थी। मैंने जल्दी से घड़ी पर निगाह डाली। अभी 4:45 बजे थे। मैंने किसी गैर मामूली तब्दीली या वाक़े की जुस्तजू में कमरे में निगाह दौड़ाई। बगौर जायजा लेने के बावजूद मुझे सब कुछ मामूल के मुताबिक नजर आया, मगर साबिका तजुर्बात के पेश नजर मुझे इज़्तिराब ने घेरे में ले रखा था। बिलाखिर मैंने नामालूम अंदेशों को अपने जहन से झटकने की कोशिश की। सोचा अल्लाह मालिक है, जो होगा देखा जाएगा। दोबारा सोने की कोशिश बेसूद थी, लिहाजा मैंने सोचा कि गुस्ल करके लिबास बदल लूं और रवानगी के लिए तैयार हो जाऊं, और अगर मुनासिब मौका मिले तो रतन से पहले जाकर गाड़ी के पास असलम अली से मिल लूं, ताकि मुझे वाज़े तौर पर मालूम हो कि उसने अपना और मेरा पिस्तौल कहाँ कहाँ छुपाए हैं। मैंने दरवाजे से बाहर झांक कर जायजा लिया और मुकम्मल सन्नाटा देखकर अपने सूटकेस का रुख किया। सफर और बोईसर में क़याम के लिए मुंतखब किए हुए अपने लिबासों में से एक लिया और गुस्ल खाने का रुख किया। नहाने के बाद अपने मेकअप को साबिका शक्ल में बहाल किया और पूरा इत्मीनान करने के बाद दरवाजे की तरफ बढ़ा। मैंने गुस्ल खाने से बाहर कदम रखा ही था कि मैं ठिठक कर रुक गया। मैंने देखा कि सामने रतन टांग पर टांग रखे कुर्सी पर बैठा है। उसके चेहरे पर गहरी संजीदगी छाई हुई थी। मैंने दिल ही दिल में खुद को कोसा के गुस्ल खाने में जाने से पहले दरवाजा बंद करने की जहमत क्यों न की। इस संगीन गफलत के नतीजे में मेरा सूटकेस और उसमें मौजूद तमाम अनमोल अशिया उस खबीस रतन की नजरों में आ सकती थी। मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि हमें अपने पास मौजूद खजाना जल्द अज जल्द मुतल्लिका मकाम तक पहुंचा देना चाहिए, मगर उस वक्त मुझे रतन नामी लईन का सामना था। मैंने पुरएतमाद लहजे में कहा, अरे रतन, आप इस वक्त मेरे कमरे में, सब ठीक तो है? हमारी रवानगी में तो अभी कुछ वक्त बाकी है। फौरी जवाब देने की बजाय उसने बगौर मुझे देखा और कदरे तवक्कुफ के बाद कहा, मिस्टर भावेश, या तुम्हारा जो भी असल नाम है, ये सारा खेल तमाशा अब मेरी बर्दाश्त से बाहर होता जा रहा है। मैं तुमसे फैसला कुन बात करना चाहता हूँ। मैंने अपने लहजे में शरारत भरते हुए कहा, तुम कौन से खेल तमाशे की बात कर रहे हो रतन? पूर्णिमा के साथ टेबल टेनिस के मुकाबलों की? मगर उसमें क्या बुराई है? मैं कसम खा सकता हूँ हमने अच्छे बच्चों की तरह ईमानदारी से सब गेम्स खेली थी और मैंने बगैर किसी एतराज के अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली। उसने झुंझुलाकर कहा, मेरी बात मजाक में उड़ाने की कोशिश न करो मिस्टर भावेश। तुम्हें अच्छी तरह पता है कि मैं इस वक्त मेरे सरकारी दौरे में तुम्हारी जबरदस्ती शमूलियत की बात कर रहा हूँ। मैंने उसी खिलंडरे लहजे में कहा, अरे रतन जी, मैंने कब आपके साथ जाने की जिद की है? ये प्रोग्राम तो पूर्णिमा जी ने बनाया है, वो भी इसलिए कि वो तुम्हें मुझे नजरअंदाज करने पर सजा देना और मेरी दिल शिकनी का मदावा करना चाहती हैं। अगर मुझे साथ ले जाना तुम्हें पसंद नहीं है तो उन्हें इनकार कर देते। रतन ने इस तरह भरे लहजे में कहा, मुझसे चूहे बिल्ली वाला खेल न खेलो मिस्टर भावेश। मैं दूध पीता बच्चा नहीं हूँ। मुझे अच्छी तरह पता है कि तुमने ही पूर्णिमा को तुम्हें साथ भेजने पर उकसाया है। इन दिनों में मुझे अच्छी तरह अंदाजा हो चुका है कि तुम कितनी खतरनाक हद तक चर्ब जबान हो। तुम पूर्णिमा की नफ्सियात समझ चुके हो और उसकी जज्बाती कमजोरियों को अपनी मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल कर रहे हो। मैंने तंजिया लहजे में कहा, ओहो, तो तुम्हारा कहने का मतलब ये है मिस्टर रतन कि पूर्णिमा जी के साथ इतनी तवील अरसे से शादीशुदा जिंदगी गुजारने के बावजूद तुम उसकी नफ्सियात समझने और उसकी जज्बाती कैफियत या दूसरे लफ्जों में कमजोरियां जानने में नाकाम रहे हो, जबकि मैं सिर्फ 2-3 दिन में उसकी नफ्सियात और जज्बात से वाकफियत हासिल करके उसे इस हद तक राम कर चुका हूँ कि उससे अपनी हर बात मनवा लेता हूँ। अगर ये सच है तो तुम्हारे लिए बेहद तशवीशनाक और साथ ही शर्मनाक भी है। मुझे लगा मेरी जबान से निकलने वाला एक एक लफ्ज ठीक निशाने पर लगा है और उसके चेहरे की रंगत फीकी पड़ गई है। उसने होंठ सख्ती से भींचे और फिर शायद कुछ तल्ख तुंद बात कहना चाही, मगर मुंह खोलने के बावजूद उसने जबान पर काबू पा लिया। कदरे तवक्कुफ के बाद उसने शिकस्त खुर्दा से लहजे में कहा, तुम मेरे अंदाजे से ज्यादा खतरनाक इंसान हो।
मैं जानता हूँ तुमने यहाँ पहुँचते ही मेरे और पूर्णिमा के इज़्दिवाजी रिश्ते में दरारें भांप ली हैं। फिर तुमने उसकी महरूमियों और मुझसे शिकायतों का फायदा उठाने का फैसला किया और उससे झूठी हमदर्दी जताकर मेरे ब्रिगेडियर साले से तल्ख ताल्लुकात जैसी मालूमात हासिल कर ली। मैंने बदस्तूर तंजिया लहजे में कहा, तुम तो मेरे अंदाजे से ज्यादा होशियार निकले मिस्टर रतन। चलो मैं मान लेता हूँ कि तुम्हारे ये सब अंदाजे दुरुस्त हैं और मुझे तुम्हारी ये सब कमजोरियां पूर्णिमा ही की जबानी मालूम हुई हैं। तो अब सवाल ये है कि क्या तुम पूर्णिमा जी से की हुई तमाम ज्यादतियों का इजाला कर सकते हो? मगर उसके लिए तो तुम्हें पहले अपने तमाम गंदे करतूतों, मसलन होटल ब्लू डायमंड में दीपा नामी बेसवा के साथ गुजारी हुई रंगीन और संगीन रात का एतराफ करना पड़ेगा। जाहिर है ये तुम्हारे लिए हरगिज मुमकिन नहीं है। मैंने रतन का चेहरा कोरे लट्ठे की तरह सफेद पड़ते देखा। मैंने अपनी गोलाबारी जारी रखी, कहा, और ये सवाल भी तुम्हारी तवज्जो चाहता है कि क्या तुम मुझे इन सब अनमोल मालूमात से फायदा उठाने से रोक सकते हो? दूसरी सूरत तो खैर मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि तुम चाहो भी तो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि तुम मेरी कोई बात मानने से इनकार करने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। मुझे उसके चेहरे की सफेदी हल्की पीलाहट में तब्दील होती नजर आई, ताहम उसने जल्द ही अपनी हिम्मत यकजा कर ली और मुर्दनी शक्ल के साथ कहा, ये सब बातें तो तुम पहले भी जता चुके हो, तभी तो मैं तुम्हारे इशारों पर चलने पर मजबूर हुआ हूँ और तुम्हें मुंह मांगा तावान अदा करने को तैयार हूँ। मगर मेरी बात समझने की कोशिश करो। तुम्हारी ये मेरे साथ जाने वाली हरकत मुझे जबरदस्त मुश्किल में फंसा सकती है, जो मेरे हक में बेहतर होगा ना तुम्हारे। तुम खतरनाक हुदूद में दाखिल हो रहे हो। अगर तुम वहाँ किसी भी वजह से पकड़ में आ गए तो मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकूंगा। मुझे पता है तुम ऐसी सूरत में मेरे खिलाफ जबान खोलकर और तुम्हारे साथ ही मेरे खिलाफ तुम लोगों के पास मौजूद ब्लैकमेलिंग का मवाद आम करके मुझे तबाह बर्बाद कर सकते हो, मगर इससे तुम लोगों को भी कोई फायदा नहीं होगा। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, अच्छा फिर तुम बताओ तुम क्या चाहते हो? उसने जल्दी से कहा, मैं चाहता हूँ कि तुम खामखा का खतरा मोल लेने से गुरेज करो। ये तुम्हारे हक में भी बेहतर है और मेरे भी। तुम लोगों को जितना माल चाहिए मुझे बता दो। मैं वादा करता हूँ कि अगर इतनी बड़ी रकम का बंदोबस्त मेरे लिए फौरी तौर पर मुमकिन न भी हुआ तो मैं कुछ ही दिनों में किसी न किसी तरह तुम्हारी मांग पूरी कर दूंगा। मैंने बदस्तूर संजीदा अंदाज में कहा, तुम मेरे खतरे की जद में होने की फिक्र में हलकान हो। बड़ी मेहरबानी रतन जी, मुझे नहीं पता था कि तुम मेरे इतने हमदर्द हो। बहरहाल मैं इस फिक्रमंदी के लिए तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ, मगर इतना समझ लो कि मेरी किसी गलती या हरकत के नतीजे में अगर मैं किसी मुसीबत में फंस जाऊं तो तुम्हें मुदाखलत की कोई जरूरत नहीं है। फौरन ला ताल्लुकी इख्तियार कर लेना कि तुम्हारा मेरी इस गलत हरकत से कुछ लेना देना नहीं और मुझ पर गिरफ्त करने वाले मुझसे जैसा जी चाहे सलूक कर सकते हैं। ये सब सुनकर रतन अजीब शशोपंज में गिरफ्तार हो गया, जैसे समझ न पा रहा हो कि मुझे कैसे अपने इरादे से बाज रखे। तभी मैंने अपना लहजा यकलख्त ड्रामाई बनाते हुए बात आगे बढ़ाई। कहा, तुम्हारे लिए तो फिक्र और परेशानी की कोई बात ही नहीं है मिस्टर रतन। तुम उनसे कह सकते हो कि ये मुसीबत तुम्हारी ससुराली रिश्तेदार है जो तुम्हारी बीवी ने जबरदस्ती तुम्हारे गले में डाल दी है। वैसे तुम फिक्र न करो, मैं तारापुर स्टाफ कॉलोनी पहुंचकर मशकूक नक्लो हरकत से मुकम्मल गुरेज करूंगा और गोरों और आला अफसरों के रिहायशी इलाकों की तरफ तो बिल्कुल नहीं जाऊंगा, क्योंकि तुमने बेशक सिक्योरिटी चीफ तिरमती को मुझे नरमी से रोकने को कहा है, मगर उनका क्या एतबार। राइफलों के बट ही से मेरी खातिर तवाज़ो कर डालें। ये सुनते ही रतन का चेहरा यकलख्त हल्दी की तरह जर्द पड़ गया। उसने फंसे फंसे सांस लेकर अपने औसान बहाल करने चाहे। इससे पहले कि वो कुछ कह पाता मैंने लगभग गुर्राने के अंदाज में कहा, तुम्हें शायद अभी तक ठीक अंदाजा नहीं है मिस्टर रतन, तुम्हारा वास्ता किन लोगों से पड़ा है। तुम शायद हमें सड़क छाप उचक्के या उठाई गिरे समझ रहे हो। अगर तुम में वाकई कुछ अक्ल होती और तुम्हें जहन पर जोर डालकर सोचने का तरीका मालूम होता तो तुम अब तक समझ चुके होते कि कितने खतरनाक और लामुतनाही वसाइल वाला गैंग तुम्हें अपने शिकंजे में जकड़ चुका है। मेरे लहजे और अल्फाज ने शायद उसके रहे सहे हवास भी मफलूज कर दिए। वो कुछ देर गुमसुम बैठा बेतासुर नजरों से मेरी शक्ल देखता रहा, फिर बमुश्किल हकलाते हुए बोला, तुमने मेरे जोर जोर से नफी में सर हिलाने की वजह से वो बोलते बोलते ठहर गया। मैंने गंभीर लहजे में कहा, तुम्हारा ख्याल बिल्कुल गलत है मिस्टर रतन। तुमने टेलीफोन पर तारापुर स्टाफ कॉलोनी के सिक्योरिटी इंचार्ज तिरमती से आज रात जो बातें की थी वो मैंने नहीं सुनी। अगर मुझे सुनने का मौका मिल भी जाता तो शायद मैं समझ न पाता कि तुम क्या बातें कर रहे हो, क्योंकि मुझे पता है तुम उस वक्त बहुत धीमी आवाज में बात कर रहे होगे। मगर तुम दोनों की सारी बातों का मफहूम जूं का तूं मुझे मालूम हो चुका है। ये सुनकर रतन की आंखें हैरत से फैल गईं। फिर उसकी आंखों में शक और बेयकीनी की झलक नजर आई।
اس نے غور سے مجھے دیکھا اور سنجیدہ لہجے میں کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ میں نے سنسناتے لہجے میں کہا، اگر یہ معاملہ تمہاری عقل و فہم سے بالاتر ہے تو اس کا یہ مفہوم کیسے ہو گیا کہ میں غلط بیانی سے کام لے رہا ہوں؟ بس یوں سمجھ لو کہ میرے علاوہ بھی میرے ساتھیوں کی ایک پوری ٹیم ہر وقت اس سارے معاملے کی نگرانی کر رہی ہے۔ تم کہاں جاتے ہو، کس سے ملتے ہو، کیا کرتے ہو، تمہیں کس کا ٹیلی فون آتا ہے، تم نے خود کس کو فون کیا ہے، میرے ساتھی خاموشی سے ہر وقت جائزہ لے رہے ہوتے ہیں، اور اگر تمہاری سرگرمیوں کے حوالے سے کوئی خاص اور اہم بات میرے علم میں لانا ضروری ہو تو وہ فوراً مجھ سے رابطہ کرتے ہیں۔ میرے انکشافات سن کر اس کی آنکھیں خوف اور تعجب کی فراوانی سے اپنے حلقوں سے ابھرتی محسوس ہوئیں۔ میں سمجھ چکا تھا کہ لوہا پوری طرح گرم ہو چکا ہے، لہٰذا فیصلہ کن ضرب لگانے میں دیر نہیں کرنی چاہیے۔ میں نے معنی خیز لہجے میں کہا، اگر تمہیں یقین نہ ہو تو آفیسرز کلب میں گزرے تمہارے وقت کی تفصیل بھی اپنے ساتھیوں سے پوچھ کر تمہیں بتا دوں۔ یہ سن کر رتن کی جو حالت ہوئی اسے دیکھ کر مجھے اندیشہ ہوا کہ وہ غش کھا کر گر جائے گا۔ میں نے اس کی حالت نظر انداز کر کے بے لچک لہجے میں اپنی بات آگے بڑھائی۔ کہا، تم اتنے بڑے عہدے پر بیٹھے ہو، تمہاری خفیہ والوں سے بھی بات ہوتی رہتی ہوگی، اخبارات اور رسالے بھی پڑھتے ہوگے، تمہیں اندازہ ہونا چاہیے کہ سائنس کتنی تیزی سے ترقی کر رہے ہیں۔ جاسوسی کے ایسے آلات ایجاد ہو چکے ہیں جن کے ذریعے کسی بھی شخص کی نگرانی کرنا بہت آسان ہو چکا ہے۔ اب خفیہ فوٹوگرافی کے لیے قمیص کے بٹن کے سائز کے کیمرے استعمال کیے جاتے ہیں، کسی کی بات چوری چھپے سننے اور ریکارڈ کرنے کے لیے ٹائی پن میں مائکرو فون نصب کیے جا رہے ہیں۔ تم یوں سمجھ لو ہم پہلے دن سے ہی ایسے کئی آلات تمہارے ساتھ نتھی کر چکے ہیں، اور میرے ساتھی نہ صرف تمہاری نقل و حرکت کا مسلسل جائزہ لے رہے ہیں بلکہ تمہارے منہ سے نکلنے والی ہر بات بھی سن رہے ہیں اور ساتھ ہی ریکارڈ بھی کر رہے ہیں۔ میں اسی لیے تو اطمینان سے تمہارے ساتھ لگا ہوا ہوں۔ مجھے پتا ہے کہ مجھے کوئی خطرہ لاحق ہوا تو میرے ساتھی 1 منٹ میں میری مدد کے لیے نازل ہو جائیں گے۔ یہ سب لنترانیاں رتن کے اعصاب پر بجلی گرا کر اسے لگ بھگ مفلوج کرنے کے لیے بہت کافی تھی۔ اسے خود کو سنبھالنے میں خاصی دیر لگ گئی۔ بلاخر اس نے پژمردہ شکست خوردہ لہجے میں کہا، میرا تم لوگوں پر کوئی زور نہیں ہے، میں جانتا ہوں تم جو چاہو گے مجھے ماننا پڑے گا، میں تم سے بس التجا ہی کر سکتا ہوں کہ مجھ سے جو کچھ چاہیے ہو لے لو، مگر مجھ سے اس طرح چوہے بلی کا کھیل نہ کھیلو، میں بہت کمزور دل انسان ہوں، یہ سب شعبدے بازیاں میری زندگی چھین سکتی ہے۔ میں نے بے رحمی سے ہنستے ہوئے کہا، تم ہمارے لیے بہت قیمتی ہو مسٹر رتن، تم سے تو ہمیں ابھی بہت سے کام لینے ہیں، ہم تمہیں یوں ضائع تھوڑی ہونے دیں گے، یوں سمجھ لو کہ اب تمہاری زندگی کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے، تم بے فکر ہو کر ہمارے اشارے پر چلتے رہو، ہم تم پر کسی قسم کی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ میں نے ابھی اپنا جملہ مکمل ہی کیا تھا کہ دروازے کے باہر آہٹ ہوئی۔ میں نے فوراً اپنے منہ میں آیا اگلا جملہ روک دیا اور قدرے بلند لہجے میں کہا، ہمارے روانہ ہونے میں ابھی کچھ وقت باقی ہے، کیا خیال ہے چندر سے کہہ کر اچھی سی چائے نہ بنوا لیں؟ عین اسی وقت پورنیما کمرے میں داخل ہوئی۔ شب خوابی کے لبادے میں وہ کچھ مزید حسین دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے میری بات مکمل ہوتے ہی کہا، بہت اچھی تجویز ہے، ایک پیالی میرے لیے بھی بنوا لیں۔ رتن نے کہا، ارے تمہاری آنکھ بھی کھل گئی پورنیما، ہم تو بس جانے والے ہیں، تم نے اپنی نیند کیوں خراب کی؟ پورنیما نے بیزار سے لہجے میں کہا، نیند تو تمہارے ٹائم پیس کا الارم چیخنے سے ہی خراب ہو گئی تھی، رہی صحیح کسر تمہاری تیاری کے نام پر مسلسل اٹھا پٹخ نے پوری کر دی، میری نیند کا اتنا ہی خیال تھا تو خاموشی سے اٹھ کر روانہ ہو جاتے۔ رتن نے تھوڑے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا، او آئی ایم سوری پورنیما، یقین کرو میری پوری کوشش تھی کہ تمہاری نیند نہ اکھڑے۔ یہ سن کر پورنیما نے روکھے لہجے میں کہا، میری نیند کا اتنا خیال ہوتا تو روانگی کے وقت سے 1.25 گھنٹے پہلے الارم لگانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، تم گھنٹے بھر میں بھی روانہ ہو جاتے تو وہاں دیر سے اسکول آنے پر تمہیں مرغا بنانے والا کوئی ہیڈ ماسٹر موجود نہیں ہے۔ یہ سن کر رتن نے بوکھلائی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھا، تبھی میں نے کہا، آپ دونوں شانت ہو جائیں، صبح سویرے یوں شکوہ شکایت اچھی بات نہیں ہے، آپ دونوں یہیں بیٹھیں، میں چندر سے اچھی سی چائے بنوا کر لاتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ وہ دونوں کچھ کہتے میں کمرے سے نکل گیا۔ مجھے پتا تھا کہ چندر اس وقت ایک اہم ترین کام میں مصروف ہیں، اس لیے میں خود باورچی خانے میں جا پہنچا۔ مجھے دودھ سمیت چائے کی تیاری کے لیے درکار تمام اشیاء بآسانی مل گئیں۔ میں نے چولہا جلا لیا اور پانی گرم ہونے کے لیے چڑھا دیا۔ ابھی پانی کو ابال بھی نہیں آیا تھا کہ مجھے باہر راہداری میں آہٹ سنائی تھی۔ میں نے جلدی سے باہر جھانک کر دیکھا، وہ اسلم علی تھا۔ مجھے باورچی خانے میں دیکھ کر وہ کچھ چونکا۔ میں نے اسے اشارے سے اندر بلا لیا اور دبے لہجے میں پوچھا، کام تو ٹھیک طرح ہو گیا نا بھائی؟ اس نے مطمئن لہجے میں کہا، بہت بہترین انداز میں، یوں سمجھو کہ گوروں نے گاڑی میں وہ جگہ ہمارے لیے ہی بنائی ہے۔ میں نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، اصل میں اس گاڑی کی تمام نشستوں پر جمی گدیاں استر بدلنے کے لیے بآسانی اپنے کھانچوں سے اٹھائی جا سکتی ہیں۔
میرا خیال ہے اپنا سامان اس طرح محفوظ رکھنے کے لیے کہ انہیں جب چاہیں اپنی تحویل میں لے سکیں، اس سے موزوں جگہ ملنا مشکل ہے۔ میں نے اپنا کھلونا ڈرائیونگ سیٹ کے نیچے اور آپ کا عقبی نشستوں میں سے بائیں طرف والی گدی کے نیچے رکھ دیا ہے۔ میں نے کہا بہت خوب، واقعی بہت عمدہ جگہیں ڈھونڈی ہیں بھائی۔ اچھا، میں ایک بات بتانا چاہتا تھا۔ اسلم علی پوری طرح متوجہ ہو گیا۔ میں نے اسے رتن کی طرف سے میرے بوئسر اور تارا-پور جانے پر اعتراضات اور جواب میں اسے ٹھیک طرح سے عقل سکھانے کے بارے میں مختصر لیکن جامع الفاظ میں بتا دیا۔ اس کے چہرے پر ایک شرارت بھری مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ میں نے کہا بھائی، میرا خیال ہے تم نے کچھ زیادہ ہی گاڑھی خوراک پلا دی رتن نامی اس نابکار کو۔ مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ نازک لمحات کی منظر کشی اور ریکارڈنگ کے ڈر سے اپنی خوابگاہ میں بھی کیمرے اور مائکروفون کی تلاش کرتے کرتے ہلکان نہ ہو جائے۔ میں نے شرمندہ سا ہو کر کہا، میں اسے یہ تاثر تو نہیں دینا چاہتا تھا، مگر اب وہ اس اندیشے میں مبتلا ہو ہی چکا ہے تو میں اس کی کیا مدد کر سکتا ہوں۔ اسلم علی نے محبت بھرے لہجے میں کہا، اپنے پیشے کے لیے بوقت ضرورت صفاقی اور بے رحمی کے تقاضوں پر پورا اترنے کے باوجود تم بنیادی طور پر ایک نرم دل اور ہمدرد مزاج رکھنے والے انسان ہو، اور اپنے بدترین دشمن کو بھی بلا ضرورت تکلیف دینے سے ہر ممکن گریز کرنا چاہتے ہو۔ تمہاری جگہ میں ہوتا تو اس رتن کی زندگی کا ایک پل بھی سکون سے گزرنے نہ دیتا۔ میں چاہتا بھی تو اسلم علی کے اس ماہرانہ پیشہ ورانہ تجزیے کی تردید نہیں کر سکتا تھا۔ اسے چائے بناتا چھوڑ کر میں باورچی خانے سے واپس آیا تو پورنیما اور رتن نشست گاہ میں براجمان نظر آئے۔ مجھے ان کے پاس بیٹھے کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ اسلم علی ہم تینوں کے لیے چائے لے آیا۔ وہ رات کا بچا ہوا اچھا خاصا کھیچو اور کھاکھرا بھی لے آیا تھا۔ اس طرح ہم تینوں نے لگ بھگ پورا ناشتہ کر لیا۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں اور رتن بنگلے کی پارکنگ میں پہنچے تو دیکھا کہ اسلم علی پہلے ہی ڈرائیونگ سیٹ سنبھال چکا ہے۔ میرے اور اسلم علی کے اندازے کے عین مطابق رتن نے رہنمائی کے لیے اگلی نشست سنبھال لی اور گاڑی اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئی۔ سورج ابھی طلوع نہیں ہوا تھا، تاہم تاریکی پوری طرح چھٹ چکی تھی۔ سڑکوں پر گاڑیوں کا ہجوم نہ ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسلم علی اچھی خاصی رفتار سے گاڑی بھگا رہا تھا، تاہم اس کی ڈرائیونگ اتنی متوازن اور ماہرانہ تھی کہ کسی قسم کا اندیشہ یا خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے اپنی تسلی کے لیے ایک موقع پر رتن کے پوری طرح سامنے سڑک کی طرف متوجہ ہونے کا فائدہ اٹھا کر اپنے بائیں طرف والی نشست کی گدی کچھ اوپر اٹھائی اور ایک رومال میں لپٹ کر خواب خرگوش کے مزے لوٹتے اپنے محبوب بریٹا پر ایک نظر ڈالی اور پھر گدی واپس رکھ دی۔ عین اسی وقت میں نے دیکھا کہ اسلم علی عقب نما آئینے میں میری یہ حرکت دیکھ چکا ہے۔ اس کے لبوں پر شرارتی مسکراہٹ ابھری، تاہم اس نے رتن کی نظروں سے بچنے کے لیے کھڑکی کی طرف منہ پھیر لیا۔ اچھی خاصی کشادہ اور ہموار سڑک پر مناسب رفتار سے سفر کرتے رہے۔ رفتہ رفتہ زندگی بیدار ہو رہی تھی۔ سڑک کے دونوں اطراف کھیتوں میں کاشتکاروں کی سرگرمیاں شروع ہو چکی تھیں۔ اناج اور دیگر اجناس صورت شہر کی منڈیوں میں لے جانے والی بیل گاڑیوں کی وجہ سے اب اسلم علی کو وقفے وقفے سے گاڑی کی رفتار کم کرنا پڑ رہی تھی۔ باقی اقسام کا ٹریفک بھی بڑھ رہا تھا۔ صورت کا مضافاتی صنعتی علاقہ ختم ہونے میں اچھی خاصی دیر لگ گئی۔ تبھی ایک دیہی آبادی کے درمیان سے گزرتے ہوئے اسلم علی نے رتن سے نظریں بچا کر میری طرف دیکھا اور بھویں دھیرے سے اچکا کر کوئی اشارہ کیا۔ میں فوری طور پر اس کا مطلب سمجھنے سے قاصر رہا، تاہم باہر کا بغور جائزہ لینے پر میں اسلم علی کے اشارے کا مفہوم سمجھ گیا۔ ہم اس وقت شاکر شاہ والی کڑودرا بستی سے گزر رہے تھے۔ پھر مجھے شکر شاہ بابا کی درگاہ کی طرف جانے والا راستہ بھی نظر آ گیا۔ میری نظریں غیر ارادی طور پر آس پاس شاکر یا اس کے فرشتہ صفت والد کو تلاش کر رہی تھی۔ کچھ ہی دیر کے بعد ہماری گاڑی شری لبدھی وکرم راج جین مندر کی سکون میں ڈوبی عمارت کے پاس سے گزری۔ اب میری نظریں دائیں طرف تلودرا بستی جانے والا راستہ تلاش کر رہی تھیں۔ وہی تلودرا بستی جہاں رنگاناتھ چرن نامی شیطان خصلت بدماش ناصر شاہ اور اس کے اہل خانہ کو ٹھکانے لگا کر ان کے مویشیوں کی تجارت کے کاروبار اور وسیع زرعی اراضی پر قابض ہونے کے مذموم منصوبے بنا رہا تھا۔ مجھ سے پہلے اسلم علی نے راستہ دیکھا اور ترچھی نظر مجھ پر ڈالی۔ میں نے دھیرے سے گردن ہلائی۔ کچھ ہی دیر میں ہم بائیں طرف شمبھو کی بستی کی طرف جانے والے راستے کے سامنے سے گزرے۔ اب رفتہ رفتہ شہری آبادی کے آثار ختم ہو رہے تھے اور سڑک کنارے واقع دیہی طرز کی اکا دکا دکانوں کے علاوہ اب بس سڑک کے دونوں اطراف سرسبز کھیتوں کا لامتناہی سلسلہ چل رہا تھا۔ اب سڑک پر ٹریفک نسبتاً کم ہو گیا تھا اور اسلم علی کو گاڑی بھگانے میں کوئی دشواری نہیں ہو رہی تھی۔ اس دوران رتن اور میں ہلکی پھلکی باتیں کرتے رہے۔ اسلم علی بھی درمیان میں بولتا رہا۔ ہمارا سفر کوئی 2.5 گھنٹے تک بغیر رکاوٹ یا الجھن کے جاری رہا۔